दास्तान पखपल तंदी बांदेली कमा वही तसली मरा कवयारा लसुनरा का समंदर में डूबा बिना ओ समा दलरी वतन यारा चैत पख्याल के दिराजम कहे दियमा चमतप बीरत बीरत गोरम लक बेल ले जवर गर्च कुरता जिना ओ संग दयो बल्ले बनी ओ संग दयो बल न जुदा मिना की सुना टोड़ लवंगी ना तस्ती गाली छिप टिक टॉक के मयाना से डेरो हिरुनो पकी कड़ी में का पुना रंगी ना दा बिता दो दा दा अखपल अखपल पता सिर राजी मा तो अखपल के लारा है अले का रेटे बाल ता मेच पतीडू दस रेट दस रेट मारा हलक तो पीरल मना नहीं से माद मगरूरा जाना नख पे निवले दिना ओके ओ अला मजबरा न प्रे कई ओ चिमिक मसल त जाना नवे ली दिना वही दमीन सुमर ले बनाई हुए खलक अवैदा द प्रिग दे जाना नलजिना ओ जाना नरा शक दे तंकड़े मखेराने रश्वा छिपी मतलब दिसु की आड़वी हौरी दख पोय को लवा बुजुर्ग बविना ओ समा उस्ताले बने मीना ओ चा गमा सियानो मेंस की उकड़ तावी सुना पारी पारी ता तो डाले ही भी पाम का ओवर दिखता ना सी दगुल लखता दि पसर वलाड़ा याना देर खा देर खा देर खा दादी ता तो डाले ही भी ओ जाना न ता तगुना निश्ता ओ जबत नसीबा त किस्मत दला सयमा वही दिदन दो खुदाई पाओ मर के गे दरमन लिवने दिजड़ जमान बदाविना ओ दिदन दिसिन के राला हो का ओ से तरीख मोजार पला स्वला डयमा वही दजर रघुना बदि प्रेसे देर मी दमड़ोस तर गुतमा गोरमायना ओ ते तंद सर्प बदला शी ओ चे सर गटे खौरी बोखड़े ती तनुना
ददरमन जड़ दिरा न बत को दज भी सारा पकिन चाहिए देव सामा ओ देर टपे बदे तनाकड़म ओ देर टपे दखल कुजुला खफा कविना वही यार चिद यार पसे मरना से तरश जड़ा द चम गवांडा खलक विना औ न ये सही रात मालूम दे न ये खोत नामा दय विवर से मिल रात जोड़ा कड़वे मा औ न ये सही रात मालूम दे न ये खोत नामा दय विवर से मिल रात जोड़ा कड़वे माँ दय विवर से मिल रात जोड़ा कड़वे माँ थैंक यू मॉम धर्माना टपी में डेरी दर तो वकड़े मतलब में दादा छे मया न दरबान दिया माँ बस तेने छे तुम टपो के याद कर देव संपोई न छे मेरा हाथ काट दे कुर्बान जो ठीक है मैं जान रहा कुर्बान सड़ियानो टेप टेप कवे खपल लस लस मलगरो ते शेयर कई कुर्बान मणन तुम रे स्कोर होने दे आ तारिक वेलकम निटोल सड़ियानो तो वेलकम हो हर कले कुर्बान मु समस्ता से टूल नमे बच के जोर के अमनत अल्लाह शाह कुर्बान सदिकार खान सलाम संगे खीरा ने ठीक ठाक कम पाका देर पाकी वक्त निस्त गुलदानी वाले जाड़े सुहेला ऐसे मिस जवाब न रखे जानो वाले न डरकोवा फैसला डरकोवा मुखूची संडरे टपी जो है पमान चु खुबे खबर है ना कि जब पचला आरसी सबील रुखान वही कनूर वस ने भी खोतेप तेप खो बदर तो को आओ का ना नू तेप तेप देर शे दे कुर्बान गनी यार वही गुलदानी जी कुर्बान गुलबंगश अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम زمجیاری لش گرانا دا ہر چوکی کوئی نسی دا دزمارو کلائی دا ہر چوک سیرت لائی نسی زمجیاری لش گرانا دا ہر چوکی کوئی نسی زمجیاری گرانا دا کڑوان جوار زمجیاری تو دیر چپ دیر میں خوخی کانا یار کڑوان زمم دیر خوخی تو نمی بشکی جوار کے مستان زکوائی شمدانی زموجی آری گرانا دا دل چپلار بور تو ٹنگ سی ٹنگ ای مانی سا پغیش کے تن کئی دا او خوند و مات شی نصیبا اس وزیر شی تقدیر مات شی پتا ہے سلی کالی دینا اے دا سکور اپ کے دا وین سٹریک والا مات کے بچے اس در پسی لارے کو سی نکورم اس میں دا زڑکی زر ختم شوے دے گلدانی دیر میں خو خیر سوات ترا شاخا جان آو در جمع سلام جی کٹر پولیس مستانا میں مست کڑی تو بھی مست مست مولد آخر ایک اردو تلارا تو بھی حسین و میں بھی زبردست ہونڈا ہوں بھئی بے نشے نشائی ماں استا پتا ماں شایا ماں بے نشے نشائی ماں استا پتا ماں شایا ماں دیر در پسیم خف فلک در نہ خف ہوئی ماں و تو با بدل شوے وزو گو رہا گئی ماں خواہ او وای چې زه به دروغ وایم چې وخت نه لرم و ته چاته مه وایه چې ورانه مو ده ته چاته مه وایه اوکې واوره
खबर कोर तराशा ए मरवरा कोर तराशा दसड़गी सड़ा कोर तराशा ए मुसाफरा कोर तराशा जस्ता दलासा हर अख्तर जड़ा कवामा अख्तर खुद गोयानो तेर सो उस बदौरी जी अख्तर रवान वीना सरियानो टेप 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 नेक ज़दा बट पुरी खान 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 दा जनन हाग दे खुरंगु ने बदल बदल दिया आओ जनन हाग दे जपर जारु स्टर्ग वर्तलम खो जानन न पे जंदलम द कोर पुरे तेरे दलम खो जानन न पे जंदलम माने तपाओ कम ताला कम तपाओ कम तपा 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 तपाओ कम